नाज़रीन, पाकिस्तान में आई एम श्योर हम सब ने बाज़ गश्त तो सुनी थी खलाई मखलूक की, लेकिन अब ये बाज़ गश्त अमरीका से सुनाई दे रही है। कोई यूएफओ की बात कर रहा है, कोई ड्रोन्स की बात कर रहा है, कोई एलियंस की बात कर रहा है। किसी को तो समझ ही नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है। हालांकि यूएस मरीन और नेवी जिनका एक्सटेंसिव एयरफोर्स एक्सपीरियंस है, वो तमाम लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशानी में हैं। तो आइए बात करते हैं ऐसा क्यों है। 18 नवंबर के बाद से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के कई रियासतों में इंक्लूडिंग एंड ख़ास तौर पर न्यू जर्सी में कई दफ़ा लोगों ने एक ऐसी मखलूक, ऐसी डिवाइस, ऐसी अनमैन्ड एरियल व्हीकल को उड़ते हुए देखा कि अब पूरी जो है उनकी पॉपुलेशन इस वक्त परेशानी में है कि ये चीज़ है क्या, ये कहाँ से आई और इसके बारे में कोई तफसीलात सामने क्यों नहीं आ रही। ये आपको बताएंगे कि फेडरल एविएशन अथॉरिटी का कहना है कि अभी तक 18 नवंबर से मॉरिस काउंटी न्यू जर्सी में ये शुरू होने वाली साइटिंग्स इस वक्त 50 से लेकर 180 साइटिंग्स हो चुकी हैं। और व्हाट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग अबाउट के नाज़रीन, जिस चीज़ ने इवन जो अमरीकी जो रियासती निज़ाम है उसको भी ज़रा थोड़ा हैरत ज़दा किया, वो इस वजह से कि जो साइटिंग्स हुई हैं उसमें चंद जो नुमाया मकामात हैं उसमें डोनाल्ड ट्रंप जो उनके बेड मिनिस्टर गोल्फ कोर्स इंक्लूडेड है, राइट पैटरसन एयरफोर्स बेस ओहायो में, और की इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रिजेस और मिलिट्री बेसिस शामिल है। और जिस तरह अरीबा ने आपको बताया कि ये जो ड्रोन साइटिंग, ये जो साइटिंग्स हैं अनयूजुअल, ये न्यू जर्सी, न्यूयॉर्क, पेंसिल्वेनिया, कनेक्टिकट, वर्जीनिया और ओहायो में देखी गई हैं, और पिकेटिनी आर्सेनल में भी ये देखी गई हैं। और ख़ास तौर पर राइट पैटरसन एयरफोर्स बेस, जिसकी मोइस ने भी बात की, जो ओहायो में वाक़ है, वो 4 घंटे के लिए शट डाउन कर दिया गया था क्योंकि यूएस एयरफोर्स, डिफेंस और इंटेलिजेंस की तमाम इदारे इस वक्त काफ़ी इस सिचुएशन को तशवीशनाक नज़र से देख रहे हैं। यहाँ आपको ये भी बताएंगे कि FBI और डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी दोनों ने मिलकर कई और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ ये स्टेटमेंट भी इशू की है कि उनका मानना है कि एक क्लासिफाइड ब्रीफिंग होना ज़रूरी है जो आज के दिन हम उसकी तवक्का कर सकते हैं। उनकी जॉइंट स्टेटमेंट के तहत नो एविडेंस एट दिस टाइम दैट द रिपोर्टेड ड्रोन साइटिंग्स पोज अ नेशनल सिक्योरिटी और पब्लिक सिक्योरिटी थ्रेट, लेकिन इसके बावजूद तमाम आवाम को यही नोटिस दिया गया है कि आप ना तो उसको शूट करने की कोशिश करें, ना इसको कैप्चर करने की कोशिश करें। और जहाँ तक अभी तक रिपोर्ट्स आई हैं कि यूएस आर्मी और डिफेंस सिस्टम्स जो भी उनके हैं, उन्होंने खुद भी इस ड्रोन को कैप्चर करने की कोशिश नहीं की है। बिल्कुल, बिकॉज दे कैन पोज अ थ्रेट टू मैन्ड प्लेन्स और पीपल ऑन द ग्राउंड। क्योंकि बेसिकली जो नाज़रीन, अगर हम आपको बताएं, जो अमेरिका में जो ड्रोन की रेगुलेशन का निज़ाम है वो इस वक्त नाज़रीन जो इसका एम्बिट है वो FAA के पास है, फेडरल एविएशन अथॉरिटी के पास। और जो इस वक्त जो अमेरिका में टोटल 7,92,000 ड्रोन्स जो है वो USA में लीगली रजिस्टर्ड हैं। लेकिन अभी तक अगर आप जैसे जॉन कर्बी जो अमेरिका के बेसिकली नेशनल सिक्योरिटी के स्पोक्स पर्सन है, उनका भी अगर आप स्टेटमेंट देखें तो उसके अंदर भी कहीं ना कहीं अभाम ज़रूर है। उन्होंने उसको कहा है कि ये लाइकली लॉफुल ड्रोन्स हैं, सो देयर इज़ an ambiguity in their stance as well। उनकी ब्रीफिंग हो रही थी और उनसे सवाल किया गया तो वो बड़े फंबल हो गए और उन्होंने कहा माय गुडनेस कि शायद यही है और शायद नहीं है। तो काफ़ी ज़्यादा ये इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। डेमोक्रेटिक सेनेटर एंडी किम जो न्यू जर्सी के सेनेटर हैं, उन्होंने भी एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा कि मोस्ट सर्टनली दीज आर प्लेन्स, नाउ देयर सम कर्नल ऑफ ट्रूथ इन दिस इंफॉर्मेशन, क्योंकि इन 180 साइटिंग्स में से कुछ ऐसे हैं जो ख़ास तौर पर एयरप्लेन्स ही हैं या हेलीकॉप्टर्स हैं या ऐसे मैन्ड व्हीकल्स हैं जिनके बारे में बताया जा सकता है, लेकिन अक्सर ऐसी साइटिंग्स हैं जो एक कोऑर्डिनेटेड फैशन में चल रही हैं। उनमें 4 लाइट्स कॉन्स्टेंटली ब्लिंक कर रही हैं और वो न्यू जर्सी के नाइट स्काई में लोगों को नज़र आ रही हैं। यहाँ पे आपको ये भी बताएं कि कई मुबस्सिरीन का कहना है कि ड्रोन्स जो होते हैं या जिनको इस वक्त अनआइडेंटिफाइड एरियल फिनोमिना का टर्म दिया जा रहा है UAP, ताकि लोग ज़्यादा क़यास आराइयों में ना पड़ें और इसको UFO ना समझें। लेकिन कैसे ना समझें अगर आपने बताया ही नहीं कि हो क्या रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने ख़ुद भी कहा कि ये हो ही नहीं सकता कि अमेरिकन इंटेलिजेंस को, मिलिट्री को और गवर्नमेंट को नहीं पता हो कि ये अनमैन्ड व्हीकल्स कहाँ से आ रहे हैं। तो इसके अलावा ये भी क़यास आराइयों में बात हमें शामिल होती हुई नज़र आई कि ईरान का कोई ऐसा व्हीकल है, कोई ऐसी वेसल है जो उसको दूर से कंट्रोल कर रही है और इसको भी डिबंक कर दिया गया है। ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन जो FBI के सीनियर ऑफिसर्स हैं, उन्होंने TV पर आकर बयानात में कहा कि इन अनमैन्ड व्हीकल्स को जब हम करीब जाते हैं तो उनका कोई हीट सिग्नेचर डिटेक्ट नहीं
ہوتا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جیسے ہی ہم کسی اپنے ڈرون کو جس کو ہم خود چلا رہے ہوں اس خاص ڈرون کو مانیٹر کرنے کی طرف بھیجتے ہیں تو یہ بالکل غائب سا ہی ہو جاتا ہے, ساری لائٹیں بند ہو جاتی ہیں, ہیٹ سگنیچر ڈیٹیکٹ نہیں ہو سکتا. دس از کوائٹ شاکنگ. معیز آپ کی کوئی تھیوریز ہیں کہ یہ کیا ہے؟ ویل دس از اے ویری انٹرسٹنگ پرسپیکٹیو, اور صرف ہمیں نہیں بلکہ پورے اگر آپ امریکہ کا ریاستی نظام FBI کو دیکھ لیں وہ بھی کہیں نہ کہیں حیرت زدہ ہے. کچھ نہ کچھ تو ناظرین ضرور ہے, ورنہ اگر یہ انکنکلوسو ہوتا ہے جیسے ان کا پبلک ہے کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے تو آئی تھنک دے ووڈنٹ ہیو گون ایز فار ایز دے آر. جیسے ابھی جو ہے کیلیفورنیا میں ملٹری بیس کے قریب ایک چائنیز شہری کو انہوں نے پکڑا ود ایلیجڈلی ان پہ الزام یہ تھا کہ وہ ان آتھورائزڈ ڈرون یوز پہ ان کو اریسٹ کیا گیا, جو کہ ابھی تک وہ انکنکلوسو ایویڈنس ہے, لیکن obviously there is something to it. اچھا, اس کے علاوہ FBI اور DHS بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ مسٹیکن آئیڈینٹی کے کیسز ہیں زیادہ تر, شاید یہ کاپی کیٹس کے کیسز ہیں, جس کا مطلب ہے کہ بھائی کچھ ڈرونز لازمی طور پر ان آئیڈینٹیفائڈ ایریل فنومینا کے طور پر کیٹیگرائز کیے جا سکتے ہیں, لیکن زیادہ تر ان میں کاپی کیٹ ہے کہ اب جس کے پاس بھی ڈرون ہے اور جو ایک جو ہے سائنس فکشن کا ہابیسٹ ہے وہ بھی آ کے اپنا ڈرون اڑانا شروع ہو جائے گا تاکہ اس تمام معلومات میں جو ہے لوگوں کے کوئی اضافہ نہ ہو اور فیئر ہی پھیلے. لیکن واٹس ویری ویری انٹرسٹنگ ہیئر از کہ نیو جرسی کے جو میئر ہیں مائیکل مینہم, انہوں نے جو گائیڈنس ایشو کی ہے پولیس کو, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی ڈرون گر کے زمین پر آتا ہے تو آپ نے کنٹری کے بومب اسکواڈ کو کال کرنی ہے, لوکل فائر ڈپارٹمنٹس کو کال کرنی ہے اور ہیزمیٹ سوٹ پہن کے قریب جانا ہے. اگر تو یہ بالکل بھی نیشنل سیکیورٹی کے لیے کوئی تھریٹ نہیں ہے اور اس میں کسی بھی قسم کی کا ڈینجر موجود نہیں ہے لوگوں کے لیے, تو اس قسم کی گائیڈ لائنس ایشو کرنا بالکل سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیوں کی جا رہی ہیں. یہاں ناظرین کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ 7,90,000 سے زیادہ ڈرونز جو ہیں وہ فیڈرل ایویشن اتھارٹی کے پاس رجسٹرڈ ہیں جن کو وہ خود مانیٹر کر سکتے ہیں. تو لازمی یہ جو تمام ڈرون سائٹنگز اس وقت نظر آ رہی ہیں نیو جرسی میں اور نارتھ ایسٹرن کوسٹ کے باقی ایریاز میں, یہ تمام وہ ہیں جن کو وہ مانیٹر نہیں کر پا رہے ہیں, ان کو نہیں پتا یہ کیا چیزیں ہیں. And there have been 5,000 tips, مطلب 5,000 ٹپس آنا about something جس کا پتہ نہیں لگ رہا. البتہ اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ جی وہ انکنکلوسیو اور اس میں سے صرف 100 تقریباً 100 ایسی ٹپس ہیں جو کہ ایک کاز آف اٹینشن آپ, لیکن 100 بھی ایک بہت بڑا نمبر ہے. وین یو جوائن اپ دا فیکٹس کہ کوئی ہیٹ سگنل نہیں آ رہا, جب وہ اپنا ڈرون بھیج رہے تو وہ نہیں اس کو کیچ اپ کر پا رہے, اور جس طرح جو ایک پورا امریکن اسٹیٹ اپیریٹس ایکشن میں آ رہا ہے, ایون دو دے آر ٹرائنگ ٹو ہائیڈ اے لاٹ, ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ چھپانے کی کوشش ہو رہی ہے. ڈیفینیٹلی یہاں ناظرین کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ 2023 میں کیا ہوا تھا ایسا جس کی وجہ سے لوگ اس وقت اور بھی بہت زیادہ ڈر گئے ہیں. US کانگریس میں ایسی ہیئرنگ ہوئی تھی جس میں ریٹائرڈ میجر ڈیوڈ نے پبلکلی آ کے ایک ٹیلیوائزڈ ہیئرنگ میں یہ بیانات دیے تھے کہ پینٹاگون کا جو UAP ٹاسک فورس ہے وہ اس کے ممبر بھی تھے اور وہ اس کے وسل بلوور بن گئے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ پینٹاگون ایسی کئی UFO سائٹنگز ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ ملوث ہے جس کے بارے میں عوام کو نہیں بتایا جا رہا. یہاں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے ریٹریو کیا ہے نان ہیومن بایولوجیکل میٹر فرام ون آف دا UFO crashed sites. اب یہ بہت ایک بڑا بیان ہے اور یہاں پہ انہوں نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایٹ لیسٹ 40 ایسے وٹنسز کو وہ جانتے ہیں کہ جن کو وہ انٹرویو کر چکے ہیں اوور دا کورس آف 4 years, جنہوں نے سب نے کہا کہ یس UAP کے جو ہے امریکن انٹیلیجنس کے پروگرام میں کئی ایسے پروجیکٹس ہیں جن کے بارے میں پبلک لیول پر کوئی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے, بلکہ ان کے اپنے ادارے کے اندر کوئی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. جب یہ ہیئرنگز ہوئی تو اس کے کچھ ہی عرصے بعد ہم نے دیکھا کہ ناسا نے دنیا کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ایک فل پینل 4 hour لانگ ڈسکشن کی ٹیلی ویژن کے اوپر تمام پبلک کے ساتھ, جس میں لوگوں کو سوال جواب کرنا بھی الاؤڈ تھا اباؤٹ دیئر مینڈیٹ کہ ان کا کیا سوچنا ہے اس UFO سائٹنگ کے بارے میں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.